अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मुहतरम नाज़रीन, एक बार फिर आप तमाम का इस्तक़बाल है। वीडियो शुरू करने से पहले आइए हम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजते हैं। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला नबिय्यिना व हबीबिना व सय्यिदिना व शफ़ीअना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नाज़रीन, आज जुमा का दिन है और इसी वजह से आप देख रहे हैं कि रोड पर ज़्यादा गाड़ियाँ नहीं चल रही हैं। और ये सामने जो आप पहाड़ देख रहे हैं, ये पहाड़ गार सौर है, जहाँ पे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्का से हिजरत करके मदीना जाने लगे तो उससे पहले मक्का से आ करके इसी गार में हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु के साथ छुपे रहे। फिर यहाँ से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मुनव्वरा रवाना हो गए। तो ये गार सौर है और इसकी जो तारीख़ है वो यही है कि यहीं पे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम छुपे हुए थे ताकि मक्का वाले आपको देख न सकें, आपको पकड़ न सकें। तो नाज़रीन, आज जुमा का दिन है और चलते हैं जुमा की नमाज़ अदा करने के लिए। मक्का मुकर्रमा में मस्जिद हराम के बाद जो सबसे बड़ी मस्जिद है वो मस्जिद राजी है। वहाँ पे चलते हैं और जुमा की नमाज़ अदा करते हैं। जो लोग गार सौर की ज़ियारत के लिए आते हैं, इसी जगह से अंदर चले जाते हैं और यही रास्ता है जो आपको गार सौर के पास लेके जाता है। इसके अलावा एक दूसरा रास्ता है जो थोड़ी सी पहाड़ी चढ़ करके आपको ऊपर पहुंचा देता है, लेकिन उसके बाद आपको वहाँ पे यानी गार सौर पे पहुँचना हो तो आपको पैदल ही जाना होगा। ये रास्ता इसे थर्ड रिंग रोड कहते हैं और ये दाएं साइड में नूर हॉस्पिटल है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हर मरीज़ को शिफायाब करे। यह मक्का मुकर्रमा के बड़े हॉस्पिटल में से है। ये रास्ता आपको सीधे मुज़दलिफ़ा की तरफ लेके जाएगा और अगर आप दाएं साइड मुड़ जाएंगे तो फिर आपको अरफात की तरफ पहुंचा देगा। मौसम आज माशाल्लाह बहुत ही खुशगवार है, धूप नहीं है, बदली है और हो सकता है कि आज शाम तक बारिश हो। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त होने वाली बारिश को नफ़ा बख्श बनाए। अब हम मस्जिद राजी के पास पहुंच गए हैं। इधर से अगर आप बाएं तरफ चले जाएंगे और ब्रिज के से आगे जा कर के फिर बाएं साइड में तो फिर आप अजीज़ा पहुंच जाएंगे। नाज़रीन, मैं मस्जिद राजी पहुंच गया हूं, लेकिन अभी मस्जिद थोड़ी सी आगे है और पार्किंग मुकम्मल तौर पर गाड़ियों से भरी हुई है, इसलिए कुछ दूर ही रुकना पड़ा। अब यहाँ से आगे आपको मैं पैदल लेके चलना हूँ। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारे आबा व अजदाद को जो क़ब्रों में मदफून है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनकी क़ब्र को नूर से भर दे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अगर उन्हें कोई परेशानी हो रही हो तो अल्लाह उनकी परेशानियों को दूर फरमा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ये फ़ितनों का दौर है, आज़माइशों का दौर है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें इन फ़ितनों में, इन आज़माइश के औक़ात में दीन इस्लाम पर साबित कदम रख। और अब जुमा की अज़ान हो रही है।
ہلکی ہلکی بوند آبادی ہو رہی ہے. ہو سکتا ہے کہ جمعہ کے بعد بارش بھی ہو جائے، کیونکہ موسم ایک دم ایسا بنا ہوا ہے کہ لگ رہا ہے کہ بارش ہوگی. ناظرین، جمعہ کی نماز اب ختم ہو گئی ہے اور لوگ نماز ادا کرنے کے بعد باہر نکل رہے ہیں. آج کے خطبہ جمعہ میں جو بتلایا گیا ہے اس میں سے سب سے بڑی چیز وہ یہ ہے کہ اگر کوئی شخص پریشان حال ہے، افسردہ ہے، رنجیدہ ہے، تو اس کے دل میں خوشی لا دینا، یعنی اس کو خوش کر دینا. یہ انسان کے لیے جو نیک کام ہیں، جو بھلائی کے کام ہیں، ان بھلائی کے کاموں میں سے ایک کام یہ بھی ہے کہ انسان کسی افسردہ دل کو خوش کر دے. اور یہ خوش کرنا کئی طریقے سے ہے. یا تو آپ انہیں کسی طرح سے تحفے تحائف دے دیں، یا آپ کوئی ایسی بھلی بات کریں جو ان کے دل کو خوش کر دے، یا ایسی ہی آپ کچھ بھی نہ کر سکیں تو آپ ان سے ملیں تو کم سے کم آپ کے چہرے پر مسکراہٹ رہے، آپ کے چہرے پر مسکراہٹ آ جائے. یہ مسکراہٹ بھی دوسرے شخص کے لیے ایک خوشی کا سبب بن جاتا ہے کہ آپ کو مسکراتے ہوئے دیکھ کر کے وہ بھی مسکرا دیتا ہے، اس کے چہرے پر مسکراہٹ آ جاتی ہے. تو یہ انسان کے بھلائی کے کاموں میں سے ہے. اور جہاں تک مسکراہٹ کی بات ہے تو یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت رہی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی کسی سے ملتے تھے تو مسکرا کر کے ملتے تھے. ایسا نہیں ہوتا تھا کہ آپ ہمیشہ سخت دل ہوں، چہرے پہ غصے کے آثار ہوں، ایسا نہیں ہوتا تھا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں صحابہ کرام جو بتلاتے ہیں وہ یہی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی کسی سے ملتے خوش اخلاقی سے ملتے اور آپ کے چہرے پر ہمیشہ مسکراہٹ رہتی تھی. اور یہ مسکراہٹ کے جہاں بہت سے فائدے ہیں، انہی میں سے ایک یہ بھی ہے سب سے بڑی چیز کہ آپ اس طرح سے مسکرا کر کے کسی سے ملتے ہیں تو آپ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرتے ہیں. تو ہمیں چاہیے کہ ہم ہر ایک کے دل میں خوشی بھر دیں، اور اگر ہم یہ نہیں کر سکتے تو ہمیں اس چیز سے بھی بچنا چاہیے کہ ہماری ذات سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے. ناظرین، یہ ویڈیو ختم کرنے سے پہلے آئے ہم ایک بار پھر اپنے آباء و اجداد کے لیے دعائیں مغفرت کرتے ہیں. جو ہمارے آباء و اجداد قبروں میں مدفون ہیں، اللہ رب العزت ان کی قبروں کو تو نور سے بھر دے. اللہ رب العزت یہ شر و فتن کا دور ہے، اللہ رب العزت ان شر و فتن کے دور میں ہم تمام کو محفوظ رکھ. اللہ رب العزت ہمارے مسلمان بھائی جو کسی بھی طرح سے پریشان حال ہیں، اللہ رب العزت ان کی پریشانی کو تو دور فرما. اللہ رب العزت جمعہ کا دن ہے، لوگ جمعہ کی نماز ادا کر کے نکل رہے ہیں. اللہ رب العزت ہر ایک کی مراد کو تو پوری کر. اللہ رب العزت ہم سے خطائیں ہوئی ہیں، ہم سے غلطیاں ہوتی ہیں، اللہ رب العزت ہماری ان خطاؤں کو تو دور فرما. اللہ رب العزت ہر ایک کو
جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما۔ ناظرین ملتے ہیں انشاءاللہ کسی دوسرے ویڈیو میں۔ اللہ رب العزت آپ تمام کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔